أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين जी। एनी क्वेश्चन? आप लोगों की तरफ से कोई सवाल ब्लॉग पे नहीं आया, ना ही किसी ने मुझे पर्सनल सवाल भेजा। तो उम्मीद करती हूँ जो पिछले सबक तक हमने पढ़ा है वो आप सबको क्लियर है। टाइप 1 इफ यस। जैसे कि हम इस्म के पहलू का मुतालिया कर रहे हैं और उसमें हमने ये देखा कि इस्म के पहलू कितने ज़रूरी हैं कि अगर हम एक इस्म का इस्तेमाल अपने कलाम में, अपनी कन्वर्सेशन में अगर करना चाहते हैं तो उसके बारे में हमें 4 चीज़ों का पता होना बहुत ज़रूरी है। हमें उसका इस्तेमाल करना आना चाहिए। एक उसकी अराबी हालत का, एक उसकी जिन्स का, एक उसके अदद का। आज हम चौथी चौथा पहलू पढ़ने जा रहे हैं। ये क्या है? इस फोर्थ एस्पेक्ट जो है इसको इंग्लिश में काइंड, टाइप या कैपेसिटी, आप ये वर्ड्स यूज कर सकते हैं। और उर्दू में वुसत या किस्म, किस्म मीन्स टाइप। यहाँ पे मैं ना एक दूसरा वर्ड भी लिख देती हूँ, ये ठीक है। आप ये वर्ड्स यूज कर सकते हैं। ये क्या होता है? जैसे आपके सामने इंग्लिश से समझाती हूँ कि जैसे हम उर्दू में इंग्लिश में कहते हैं ना कि कॉमन नाउन होता है और एक प्रॉपर नाउन होता है। आज हम वो पढ़ने जा रहे हैं। जैसे इंग्लिश में आपके सामने कुछ वर्ड्स आते हैं कॉमन नाउन या प्रॉपर नाउन के, वही सब चीजें अरबी जुबान में भी मिलेंगी आपको। कॉमन नाउन को अरबी में नकीरा कहते हैं और मारिफा को प्रॉपर नाउन कहते हैं। ठीक है। ये वही चीज है कि जैसे अगर मैं आपके सामने एक लफ्ज लिखती हूँ बॉय, तो आप बताइए कॉमन है कि प्रॉपर है? सिंपल। कॉमन के लिए लिखे सी और प्रॉपर के लिए लिखे पी। ठीक है। बस अब आपने इसकी बस उर्दू अरबी याद करनी है। कॉमन नाउन की अरबी होती है नकिरा और प्रॉपर नाउन की अरबी होती है मारिफा। अगर मैंने आपके सामने लिखा अली, अब क्या है? अली वर्ड। प्रॉपर, प्रॉपर, शाबाश। और अगर मैं आपके सामने एक लफ्ज लिखती हूँ CITY, सिटी, इज इट कॉमन और प्रॉपर? कॉमन, कॉमन। और जैसे मैं आपके सामने लिखती हूँ लाहौर, अब क्या है? प्रॉपर। यानी ये हमें कॉन्सेप्ट अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल क्लियर है। वही चीजें हम अरबी में पढ़ने जाएंगे। फर्क सिर्फ ये है कि अरबी में कुछ नई इस्तेलाहात हैं, ठीक है, जो हमें याद करनी है, लेकिन उसकी भी आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है। उन पूरी इस्तेलाहात पे एक एक चैप्टर है और जब आप उन चैप्टर्स पे पहुंचेंगे आपको खुद ब खुद ही याद हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं जैसे कॉमन नाउन की वही डेफिनेशन है। आम चीजों के लिए हम कॉमन नाउन यूज करते हैं और खास चीजों के लिए हम मारिफा करते हैं। वही चीजें, वही डेफिनेशन है। ठीक है। अरबी में भी सेम आए। अच्छा, यहाँ पे एक और बहुत अच्छी चीज है। जैसे हम पीछे जिन्स पढ़ के आए थे और हमने कहा था कि भी आपके पास बाय डिफॉल्ट जेंडर जेंडर जो होता है वो मुजक्कर होता है, तो हमारे पास कोई ना कोई रीजन होनी चाहिए हम उसको मोनस के। याद है ऐसे ही पढ़ के आए थे टाइप 1। और फिर हम एक लिस्ट होती थी हमारे पास, हम चेक करते थे कि ये मोनस है कि नहीं है। अगर उसका मोनस होना साबित हो जाता था हम उसको कहते थे कि ये मोनस है, वरना वो क्या होता था? मुजक्कर। याद है? बिल्कुल वही स्टोरी यहाँ पे है। आपके सामने जो भी वर्ड आपको सामने नजर आ रहा है बाय डिफॉल्ट वो नकेरा होता है। क्या होगा? नकेरा। आप उसको कॉमन नाउन ही समझेंगे। कब तक? जब तक उसका मारिफा होना साबित ना हो जाए। और मारिफा होना बहुत इजी, सिर्फ 7 चीजें हैं। एक लिस्ट है, उस लिस्ट के अंदर 7
چیزیں ہیں, آپ ان میں دیکھیں کیا یہ 7 چیزوں کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے. اگر کر جاتا ہے تو وہ معرفہ ہے, اگر نہیں کرتا تو وہ نکرہ ہے. اٹس سو سمپل, بس یہ ڈیفینیشن ہے. اب وہ کیا چیزیں ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں. پہلے دیکھیں نکرہ کی ڈیفینیشن پڑھ لیں. وہ اسم جو معرفہ نہ ہو اس کو نکرہ مانا جائے, ٹھیک, اور ایسا اسم جو معرفہ کی اقسام کی فہرست, فہرست کہتے ہیں لسٹ, جو میں ابھی آپ کے ساتھ کرنے لگی ہوں, اس کو نکرہ مانا جائے. اب یہ دیکھیں ادھر میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ معرفہ لکھا ہوا ہے, یہ معرفہ کی ایک لسٹ بنائی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اس کی لسٹ میں پہلا نام ہے اسم علم, دوسرا نام ہے اسم ضمیر, تیسرا نام ہے اسم اشارہ, پھر اسم موصول, پھر اسم منادا, پھر اسم مضاف الی المعرفہ, پھر اسم معرف باللام, ٹھیک ہے. ظاہری بات ہے آج آپ فرسٹ ٹائم پڑھ رہے ہیں تو یہ کافی تھوڑے سے نا مشکل لگتا ہے کہ اوہ یہ کیا ہے اور ہمیں کیسے آئے گا. یہ ہمیں ان سب پہ ایک ایک چیپٹر موجود ہے, ٹھیک ہے. اسم علم آلریڈی آپ کو آتا ہے, یہ جیسے میں نے اوپر آپ سے پوچھا ابھی کہ بھئی یہ علی کیا ہے, لاہور کیا ہے, جیسی خاص چیز کا آپ نے نام لیا یہ علم ہے, ٹھیک ہے. یہ آلریڈی آتا ہے, علم علم, ٹھیک ہے. کسی بھی چیز کے جو پراپر نیم آپ بولتے ہیں اس کو اردو زبان میں بھی اسم علم کہتے ہیں اور عربی زبان میں بھی علم کہتے ہیں. علم کا مطلب ہوتا ہے شناخت, پہچان, ٹھیک ہے. یہ وہاں سے ورڈ نکلا ہے. جیسے آپ لوگوں کا ایک جھنڈا ہوتا ہے, علم کی اردو جو ہوتی ہے نا جھنڈا, شناخت, ٹھیک ہے, وہ اس کی پہچان. جیسے سٹی ہے, سٹی سے آپ کے ذہن میں کچھ نہیں آیا, جیسے ہی میں نے لکھا لاہور, اسلام آباد, ممبئی, گجرات, فوراً آپ کے ذہن میں ایک نیم آف سٹی آ گیا, آپ کے ذہن میں ایک شناخت آ جاتی ہے, آپ کے ذہن میں ایک پہچان آ جاتی ہے اس شہر کو, اس کو ہم کہتے ہیں علم, ٹھیک ہے. یہ وہاں سے نام نکلا ہے اس میں علم. تو یہ آپ کو آلریڈی آتا ہے. ضمیر, ضمیر کی اردو انگلش ہوتی ہے پروناؤن, یعنی انگلش میں جو آپ کے ہی, شی, دے, وی, یہ والے جو الفاظ ہیں نا, ہی, شی, یو, آئے, یہ سب آپ کی کیا ہے, ضمائر, پروناؤنس, ٹھیک ہے. یہ بھی آپ کے پراپر ہیں. اچھا, تو بات کر رہے تھے کہ جتنے بھی آپ کے پروناؤنز ہیں, ہی, شی, یو, وی, دے, یہ آپ کے پراپر ناؤن ہے. اس پہ بھی آپ کا پورا پورا ایک چیپٹر ہے. انشاءاللہ تعالی ہم ہر چیز کو بہت تفصیلاً پڑھیں گے جب ہم وہاں پہنچیں گے. اچھا, پھر اس کے بعد ہوتا ہے اس میں اشارہ. اس میں اشارہ پہ 3 چیپٹرز ہیں, ٹھیک ہے. یہ کیا ہوتا ہے, دس, دیٹ, ہم کہتے ہیں نا وٹ از دس, وٹ از دیٹ, دیٹ ہاؤس, دس کار, یہ جو THIS دس ہے, THAT دیٹ ہے, یہ جو ہے نا عربی زبان میں اس کو بھی معرفہ کی لسٹ میں آتے ہیں, ان کو معرفہ مانتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر آتا ہے اس میں موصول. یہ چیپٹر آپ کی کتاب میں نہیں ہے لیکن انشاءاللہ تعالی یہ میرا ارادہ ہے, میں آپ کو کرواؤں گی, ٹھیک ہے. اس پہ پورا ایک لیکچر تیار کر کے آؤں گی, پھر آپ کو میں ڈیلیور کروں گی. اس میں موصول کیا ہوتا ہے میں اردو میں سمجھاتی ہوں. جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں نا, وہ جو محنت کرے گا, وہ جس نے اپنے ماں باپ کی خدمت کی, یہ جو جس جیسے جو الفاظ اردو میں آتے ہیں نا, جو اینڈ جس, ٹھیک ہے, جو, جس, ان الفاظ کو نا ہم کہتے ہیں یہ اس میں موصول ہے, ٹھیک ہے نا. یہ عربی زبان میں ان کو بھی معرفہ ٹریٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. انگلش میں جیسے ہم بولتے ہیں the one who succeeds, ٹھیک ہے, تو انگلش میں تھوڑا سا کبھی ہو بن کے آ جاتا ہے, کبھی وچ بن کے آ جائے گا, تو وہ وہاں پہ انگلش کے آپ یہ سمجھ لیں وہ جو محنت کرتا ہے وہ کامیاب ہوگا. تو اردو میں جو اور جس اس کی پہچان ہے. پھر ایک ہوتا ہے اس میں منادا. اس پہ بھی پورا آپ کا ایک چیپٹر ہے, انشاءاللہ تعالیٰ پہنچیں گے آپ. اس میں منادا کیا ہوتا ہے, آپ جب کسی کو پکارتے ہیں, اردو میں ہم کہتے ہیں نا, باہر جاتے ہیں, کبھی کسی مارکیٹ میں ہوتے ہیں, یا آپ اپنے بچے کو گھر میں پکارتے ہیں, اے لڑکے, ٹھیک ہے. یہ اے کا ورڈ جو ہم کرتے ہیں, اے لڑکے, اس کے بعد جو یہ جو لفظ لڑکے آیا نا, اے کے بعد جو لڑکا ورڈ آیا, یہ منادا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی جس کو بھی آپ پکارتے ہیں وہ آپ کا کیا ہو گیا, معرفہ. جیسے ہم مارکیٹ میں جائیں, ہم نے کسی کو کیا اے بہن, اے بھائی, تو جس کو بھی پکارتے ہیں اے کے بعد جو لفظ آ رہا ہے, یا انگلش میں کہیں
इंग्लिश में क्या, ओ बॉय, ठीक है, ओ बॉय, ठीक है ना, कि ए लड़के, तो उसके बाद ये एक्सक्लेमेशन मार्क इस तरह करके कुछ आता है। तो ये जो ये बॉय है ना, वो कहते हैं, इसको कहते हैं मुनादा, और वो कहते हैं कि ये आपका होता है मार्फा। ये हम पढ़ेंगे। अभी मैंने यहाँ पे पूरी लिस्ट लिख दी है, और इस लिस्ट को याद नहीं करना आपने, क्योंकि हमारे पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स आते हैं, तो आपके पास एक जगह पे लिस्ट सारी जमा हो जाएगी, और जब आप बाय द एंड ऑफ टर्म 1 तमाम असबाक पढ़ लेंगे, तो फिर आपको ये बड़ा फायदा होगा कि एक जगह आपकी ये सारी चीजें हैं। ठीक है, तो ये हम मारिफा की लिस्ट पढ़ रहे हैं। इसमें अभी, इसमें अलम, इसमें जमीर, इसमें इशारा, इसमें मसूल, और इसमें मुनादा। अब ये क्या है, इसमें मुजाफ इलल मारफा, इस पे आपके तकरीबन 5 चैप्टर्स है। ये आपको तब अच्छी बात समझ तभी आएगी। एक सेकंड, सवाल आया है जी। चूंकि अभी मैंने वो सबक पढ़ाया नहीं है, तो इसलिए मैं इन इस्तिलाहात का इस्तेमाल करना अवॉइड कर रही हूँ। यस, जब आप किसी को पुकारते हैं, निदा देते हैं, तो उसमें हम यानी जिसको पुकारा जाता है, एक पुकारने वाला होता है, जिसको पुकारा जाता है उसको हम कह रहे हैं कि निदा के बाद आप जिस शख्स को या जिसको भी पुकारते हैं वो आपका मारिफा समझते हैं। ठीक है, ये अरबी का है, इसमें पूरा पूरा चैप्टर है, फिर हम डिटेल पढ़ेंगे। फिर इसमें मुजाफ इलल मारफा, ये बिल्कुल आपके सर के ऊपर से गुजर सकती है, लेकिन मैं इसको आपको इस तरह समझाती हूँ। जैसे इंग्लिश का एक वर्ड है बुक ऑफ अ बॉय, ठीक है। अब मैं कहती हूँ, बल्कि सिंपल लिखती हूँ ताकि आपको ना ज्यादा अच्छा क्लियर हो। बुक ऑफ अ बॉय, एक लड़के की किताब, ठीक है। यानी यहाँ पे बुक किससे बिलोंग कर रही है, बॉय के साथ, ठीक है। अब मैं लिखती हूँ बुक ऑफ अली, ठीक है। ये, अब ये देखिए फर्क क्या है, यहाँ पे बुक की बिलोंगिंग एक लड़के के साथ है, बॉय एक कॉमन वर्ड है, तो हम कहेंगे बुक भी आपका कॉमन है। इंग्लिश में होता है ना लड़के की किताब, की मैंने इंग्लिश लिखी है बुक ऑफ अ बॉय, यानी किसी लड़के की किताब, ठीक है। तो बुक किसकी है, मैं बताएं मुझे, बुक किसकी है, बॉय की है, मैंने क्या लिखा है, बॉय। बॉय कॉमन है के प्रॉपर है, पहले ये बताएं। बॉय, शाबाश, बॉय कॉमन है के प्रॉपर। जाकिरा भी बताएं, हाजरा भी बताएं। कॉमन। अगर हम कहते हैं कि बुक किसी कॉमन की है, ठीक है, तो ये लफ्ज जो बुक है ना, ये लफ्ज बुक, ये भी आपका नकिरा है। क्यों? क्योंकि ये हमारा बॉय यहाँ पे नकिरा है, कॉमन है, तो फिर ये बुक भी यानी कॉमन है। ठीक है, अब ये आप खुद लिख लीजिएगा, मैंने खाली नकिरा लिखा है। अच्छा, अब नीचे आ जाए, बुक ऑफ अली, अली क्या है, अली क्या है, प्रॉपर। चूंकि अब ये बुक किसी प्रॉपर वाले शख्स की है, तो हम कहेंगे अब जो यहाँ पे ये बुक है ना, ये बुक, ये भी मारिफा है, यानी ये भी प्रॉपर हो गई। बस ये है, इस पे पूरे आपके 5 चैप्टर्स हैं, तो इसलिए ये मैं डिटेल में तब ही पढ़ाऊंगी, क्योंकि अभी मैं आपको ये लिस्ट लिखवा रही हूँ ताकि आपके दिमाग में हो कि अभी हमने कितना कुछ पढ़ना है। ठीक है, और मैं अभी ये पूरा इसकी इस्तिलाहात इस 1 मिनट में नहीं समझाऊंगी, कहाँ 5 चैप्टर्स, और कहाँ पे जस्ट आई एम गिविंग यू एन आइडिया कि कैसे ये थिंग्स ऑपरेट हो रही हैं। और ये भी नाम आपके लिए याद करना भी मुश्किल है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता याद हो जाएगा जब हम यहाँ पे पहुंचेंगे। ठीक है, फिर एक लफ्ज होता है इसम मौरफ बिल्ला, ये आज हम पढ़ेंगे, ये हमारा है आज का पूरा चैप्टर इस पे है। ये क्या होता है, जैसे मैं आपके सामने लफ्ज लिखती हूँ बुक, ठीक है, और एक इंग्लिश का वर्ड आपने सुना होगा द बुक, ठीक है। क्या फर्क है, इस बुक को वो कहते हैं अरबी वाले नकिरा, यानी कॉमन। दा के साथ जब आपकी बुक आ गई, इस बुक को अब वो कहते हैं मारिफा। बात क्लियर, टाइप 1। अभी आज हमने ये पढ़ना है, इसकी भी हम चीजें करेंगे। सिर्फ अभी मैंने आपको जस्ट ये 7 जो इसके हैं मार्फा की लिस्ट लिखवाई है कि ये चीज है, और हर लिस्ट पे आपका एक चैप्टर है। जब इंशाअल्लाह ताला आप वो चैप्टर्स पढ़ लेंगे, फिर मैं आपसे उम्मीद भी करूंगी कि आपको याद हो ये पूरी लिस्ट। अभी मैं आपसे एक्सपेक्ट नहीं करूंगी, ठीक है।
تو یہ ہے. تو آپ کے سامنے جتنے بھی ورڈز آئیں گے عربی کے, تو آپ دیکھیں گے کیا وہ اس میں علم ہے, علی, بلال, زینب, مریم. اچھا, کیا وہ ہی, شی, دے ہے؟ آپ دیکھیں گے کیا وہ دس ہے, دیٹ ہے؟ نہیں. اچھا, کیا وہ جو, جس جیسا کوئی ورڈ ہے؟ آپ کہیں گے نہیں. آپ دیکھیں گے کیا وہ منادہ ہے, او بوائے, یعنی دا ون بینگ کالڈ ہے. ٹھیک ہے. پھر آپ دیکھیں گے کیا یہ بک آف اس طرح کی کوئی سچویشن ہے, مضاف؟ آپ کہیں گے نہیں. آپ دیکھیں گے کیا دی بک ہے یا بک ہے. تو اس طرح آپ اس کو پہچانیں گے. عربی ہم پڑھنے لگے ہیں. ٹھیک ہے. اس پہ جانے سے پہلے میں آپ کو دیکھیں انگلش میں, چونکہ آج ہم نے اسم معرف باللام پڑھنا ہے, تو اس کی میں آپ کو نا انگلش میں تو آپ نے فوراً سمجھ لیا یہ بک ہے, دا بک لگایا. مسئلہ یہ ہے کہ اردو زبان میں نا دا کی نا کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہے, کہ اگر میں کہوں کہ جی دا کا کوئی ترجمہ کرے, تو آپ کے سامنے اردو میں نا اس طرح ہوگا. اردو میں معاملہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. اردو میں معاملہ کیا ہوتا ہے, ہم اس کو آج کریں گے. آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے کتاب, ٹھیک, اور یہاں پہ بھی لکھا ہوا ہے کتاب. آپ کے پاس اردو میں نا ایسا کوئی پہچان نہیں ہے. انگلش میں تو میں نے دا لگا دیا نا, آپ نے فوراً پہچان لیا کہ جی معرفہ ہے. ٹھیک ہے. یہاں پہ دانی لگا ہوا, جس پہ دا لگا ہوا وہ معرفہ ہے. ایک سیکنڈ میں, ایزی. اور اتنی ہی آسانی سے آپ عربی میں بھی پہچان لیں گے. ٹھیک ہے. میں آپ کو اس کی چھوٹی سی اگزامپل دیتی ہوں. جیسے اگر عربی میں یہ لکھا ہوا ہے کتابن, ٹھیک ہے, اور اگر میں کہوں گی جی میں نے اس کی بنانی ہے الکتابو, ٹھیک ہے, یہ جو ال آ رہا ہے نا یہاں پہ آپ کو چھوٹا سا نظر آ رہا ہے, یہ عربی کا ہے. فوراً آپ نے پہچان لیں گے. اردو میں یہ معاملہ نہیں ہے. تو اردو زبان میں جو آپ کی اس کتاب کے اندر انہوں نے کہا کہ بھی ایسا کرتے ہیں, ہمارے پاس دا یا ال کا اردو زبان میں تو کوئی لفظ ہی نہیں ہے جو اس لفظ کی کو ریپریزنٹ کر سکے. تو انہوں نے کہا کہ چلے ہم ایسا کرتے ہیں, معرفہ کے لیے تو ہمارے پاس کوئی علامت نہیں ہے. انگلش والوں کے پاس دا ہے, عربی والوں کے پاس ال ہے. تو ہم ایسا کرتے ہیں, ہم اپنی نکرہ کی علامت نکال لیتے ہیں. تھوڑا سا معاملہ الٹا ہے. وہ کیا کرتے ہیں, وہ ان کے پاس چند الفاظ ہیں, وہ چند الفاظ پکڑ لیتے ہیں. وہ الفاظ یہ ہیں, کوئی, کسی, ایک, بعض, کچھ. یہ کچھ الفاظ ہیں, وہ ان کو اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. کچھ, چند, وغیرہ. کچھ اور بھی ہو سکتے ہیں لیکن ہمارا گزارا ان سے ہو جائے گا. یعنی یہ کچھ ان کے پاس الفاظ ہیں. وہ کہتے ہیں اچھا ہم ایسا کریں گے, اور اس کو وہ کہتے ہیں نکرہ کی علامتیں. نکرہ اردو والوں کے لیے, یہ اردو لینگویج کی بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے. نکرہ کی علامتیں. یہ میں نیٹ کر کے آپ کے ڈاکومنٹ میں بعد میں لکھ کے بھیج دوں گی. اچھا, تو وہ کہتے ہیں کہ اب ہمارے سامنے تو کتاب آئے, ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ اگر میرے پاس دا بک آیا, اس کا ترجمہ بھی کتاب کر رہی ہوں, بک آ رہا ہے اس کا ترجمہ بھی کتاب کر رہی ہوں, تو گڑبڑ ہو جائے گی, ہمیں کیسے پتا چلے گا. لیکن آپ میں سے جو انگلش ٹرانسلیشن کر رہا ہے اس کو تو بالکل مسئلہ نہیں. لیکن جو اردو پڑھنے والے ہیں, ہماری کتاب چونکہ اردو میں لکھی ہوئی ہے, ہم اردو میں پڑھ رہے ہیں یہ کورس, تو ہمیں ان میں سے کسی نہ کسی علامت کو پک کرنا ہے اور ہم نے نکرہ کے ساتھ لگا دینا ہے. سپوز اگر میں یہ بک کا ترجمہ کرنا چاہتی ہوں, یعنی یہ بک ہے, ٹھیک ہے, اور یہ بھی بک ہے عربی, دا بک. ٹھیک ہے. اب میں کہوں گی دا بک کے لیے تو میں کتاب ہی رہنے دوں گی کیونکہ میرے پاس کوئی نہیں ہے. اس بک کے ساتھ مجھے کچھ لگانا پڑے گا. اب میں یہاں سے کوئی چوز کرتی ہوں جو اپروپریٹ ہے. میں اس کتاب کے ساتھ یہ لفظ کوئی لگا دیتی ہوں. میں نے ایک لفظ چوز کیا اور میں نے یہ دیکھ لگا دیا نکرہ کی علامت, کوئی کتاب, بس یہ میں نے لگا دیا. ٹھیک ہے. جب میں اس بک کی نکرہ کی ٹرانسلیشن کروں گی تو میں کہوں گی کوئی کتاب. جب میں دا بک کی کروں گی تو میں بغیر نکرہ کی علامت کے وہ لفظ لکھ دوں گی. یہ بات سمجھ آئیے. ٹائپ 1 ہم نے آج اس کی پریکٹس کرنی ہے, تو لیکن جسٹ ایک میں یہاں پہ آپ کو ایک کانسیپٹ دے رہی ہوں. ٹائپ 1 if clear. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں. یہ وہی چیز ہے جو میں نے بھی اوپر آپ کے ساتھ باتیں کی ہیں. ان چیزوں کو میں نے یہاں پہ لکھ کے لائی ہوں تاکہ آپ کے ساتھ تھوڑی سی پریکٹس ہو جائے. دیکھیں اس میں علم کیا ہے, یعنی علی, پاکستان, زینب, لاہور ایٹسٹرا. ٹھیک ہے. یہ ہم سب کو آلریڈی آتا ہے آپ لوگوں کو. ٹھیک. اس میں ضمیر یعنی پروناؤن, یو, ہی, شی, آئی اینڈ وی ایٹسٹرا, کافی سارے. تم,
میں وہ اس طرح والے جو الفاظ ہیں ٹھیک ہے اردو میں. اس میں اشارہ دس دیٹ ٹھیک ہے. دس اینڈ دیٹ کا جو ورڈ ہے انگلش کا وہ اردو میں ہم کہتے ہیں یہ اور وہ ٹھیک ہے. دیٹ بک دس بک جس کے یعنی آپ اشارہ کر رہے ہیں اشارے کے لیے جو آپ لفظ استعمال کریں گے اس کو آپ عربی میں معرفہ کہتے ہیں. یہ میں نے یہاں پہ اس کی دس اینڈ دیٹ لکھا ہے. دس دیٹ یہ الفاظ آپ کے معرفہ ہیں. اچھا اس میں موصول کے لیے ہم نے جیسے بتایا آپ لوگوں کو میری آواز آ رہی ہے ٹائپ 1 کلیئر آ رہی ہے کیونکہ میرے ایک دم سے سگنلز ڈراپ ہوئے ہیں. اوکے جی تو اس میں موصول کی بات کر رہے تھے ہم کہ ون ہو ورکس ہارڈ سکسیڈ وہ جو محنت کرے گا کامیاب ہوگا ٹھیک ہے. وہ جو اب دیکھیں انگلش میں یہ لفظ آیا ہو اور اردو میں آپ نے جب اس کی ٹرانسلیشن کی تو وہ لفظ بنتا ہے وہ جو محنت کرتا ہے. تو اردو میں کیا لفظ ہوگا جو اور جس ٹھیک ہے. انگلش میں عربی میں بڑا مشہور ہے اور اکثر آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا. میرا دل کرے یہاں پہ عربی کا بھی لفظ لکھ دوں الذی اور الذینا آپ کے لفظ آپ نے قرآن پاک میں ہم تلاوت کرتے ہیں اور یہ ہمیں بہت نظر آتے ہیں. الذی الذینا یہ ہے اس میں موصول ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جب ہم اس کا چیپٹر پڑھیں گے نا پھر آپ کو زیادہ اچھا سمجھ آئے گا. اس کو بھی ہم کیا کہتے ہیں معرفہ. اس میں منادا یہ دیکھیے او بوائے یہ جو بوائے ورڈ ہے یہاں پہ یہ آپ کا معرفہ ہے ٹھیک ہے. اردو میں ہم کہہ دیں اس طرح کر کے اے لڑکے ٹھیک ہے. یہ جو لڑکے ورڈ ہے نا یہ اب آپ کا معرفہ ہے. اچھا یہ دیکھیں میں نے لکھا علیز بک دا بک آف علی. یہ جو بھی میں نے آپ کو اوپر اگزامپل دی کہ اگر وہ کتاب علی سے بلونگ کر رہی ہے تو آپ اس کو معرفہ ٹریٹ کریں گے. اگر وہ کتاب کسی عام لڑکے کو ٹریٹ کریے بھی بک آف اے بوائے ٹھیک ہے تو آپ کہیں گے پھر بک کو کیا ہوگی نکر. بس یہ ہے اس پہ بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ پڑھیں گے. آج ہم یہ پڑھنے جا رہے ہیں اس میں معرف باللام کہ یہ کیا ہوتا ہے. آ بک دا بوائے کہ یہ کیسے کرنا ہے ہم نے کیسے بنانا ہے کہ آپ کے سامنے اگر ایک نکرہ ورڈ آتا ہے تو آپ اس کو معرفہ کیسے بنا سکتے ہیں ٹھیک ہے. یہ تو اس کی ہم چیزیں کریں گے. اس کے لیے میں آپ کے لیے نا چھوٹا سا پیسج لکھ کے لائی ہوں کہ ہم تھوڑی سی پریکٹس اپنی کر لیتے ہیں. کہ پہلے تو آپ لوگ یہ مجھے بتائیں کہ یہاں پہ ہم نے وہ آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں اسم ناؤن. تو مجھے بتاتے جائیں کہ یہ علی از اے بوائے who lives close to the school. پہلے ہم یلو سے نا ہائی لائٹ کرتے ہیں ناؤنس ٹھیک ہے. بلکہ میں ہائی لائٹ کروں گی آپ بتائیں گے سی یا پی لکھ کے کہ یہ کامن ہے یا پراپر. علی شاباش. کون سے والا کون سے والی ٹائپ اگر میں آپ سے ٹائپ پوچھوں اس میں معرفہ میں اس کی جو ٹائپ اوپر ہم پڑھ کے آئے ہیں علم ضمیر اشارہ موصول منادا یہ جو سارا ہے علم ٹھیک ہے. ایکسیلنٹ شاباش. پھر میں آپ کے سامنے ایک لفظ ہائی لائٹ کرتی ہوں بوائے آ بوائے کامن اور پراپر. کامن ٹھیک ہے. اس کی کوئی ٹائپ ہی نہیں ہے بس ہم نے معرفہ پہچاننا ہے. آگے چلتے ہیں who lives who ہو گیا وہ جو who کیا ہو گیا جو رہتا ہے. who آپ کو کیا لگ رہا ہے جیسے اردو میں دیکھیں ایک لڑکا ٹھیک ہے یہ جو پراپر. اور کون سے والی ٹائپ لگ رہی ہے کون سے والی ٹائپ اگر میں یہاں پہ آؤں اس میں سے پہچاننے کی کوشش کریں کون سی یہ ون ہو موصول ٹھیک ہے. شاباش. اچھا جی اب یہ دیکھیں آگے چلتے ہیں. لیوز تو ورب ہو گیا. آگے آ جائیں کلوز بھی ایک صفت ہے یہاں پہ ٹو کچھ نہیں ہے. دا اسکول یہ کیا ہے پراپر. کون سے والا پراپر یہ پوری لسٹ جو ہم نے بنائی ہوئی ہے معرف باللام ایکسیلنٹ میں ناہل. دیکھیں اس میں سے چلے میں آپ کی آسانی کے لیے نا نمبر وہ کر دیتی ہوں تاکہ 1 2 3 4 5 6 7 کیونکہ مجھے اندازہ ہے کہ ابھی آپ کی زبان پہ یہ الفاظ نہیں ہوں گے تو آپ نا نمبر ساتھ لکھتے ہیں. اگر میں پوچھوں معرفہ کی ٹائپ کے ساتھ آپ نا پی کے ساتھ P6 P7 P5 P4 اس طرح کر کے بھیج سکتے ہیں
ठीक, अच्छा, द स्कूल, ये आपको क्या लग रहा है, ये क्या है? प्रॉपर नाउन के कॉमन नाउन, अगर प्रॉपर है तो कौन से वाली किस्म है? शाबाश, 1 2 3 4 5 6 7 में से कौन से वाली? तहुरा P6 कैसे आपने कह दिया? द स्कूल लिखा है यहाँ पे, द बुक ऑफ अली या अलीज बुक वाला नहीं है। 7 है मौरफ बिल्लाम, ये देखिए दा लगा हुआ है और दा का कॉन्सेप्ट हमारा नंबर 7 में है। ठीक, तहुरा क्लियर हुआ? एंड हलीमा, चले अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक, ये जस्ट मैं आपका कॉन्सेप्ट बना रही हूँ, ठीक है। ही, अब ये देखिए, ही अरबी जुबान में हमने कहा कि आपके नाउन्स होते हैं, प्रोनाउंस। आपको क्या लगता है ये क्या है? कॉमन के प्रॉपर, कॉमन नाउन के प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन के प्रॉपर नाउन ही शी दे, यू ही शी वी, इसमें जमीर, प्रोनाउन, ये भी आपके प्रॉपर है, ठीक है, कॉमन नहीं है। आपके पास जो भी जमीर आ रही है, आई, वुई, ही, शी, दे, ये सब प्रॉपर है, ठीक है। आपने अभी इंग्लिश में याद करना है, तुम, मैं, वो, हम, ये अल्फाज जो आपको उर्दू में नजर आएंगे वो प्रॉपर होंगे। वेरी गुड, अब आंसर ठीक है, P2, ठीक है। ये देखिए फिर आ गया द स्टेयर्स, क्या है? P7, शाबाश, शाबाश। अब देखिए फिर आपके पास एक ये आया, पहले तो ये बताएं हिज जो है, मैंने आपके सामने लिखा हिज, हिज क्या है? खाली हिज, इसमें जमीर है, कॉमन के प्रॉपर, शाबाश। और कौन से वाली टाइप, कौन से वाली टाइप, जमीर कहाँ पे है? 2 नंबर को, P2, शाबाश, ठीक है। अच्छा जी, अब लफ्ज आया फादर, फादर भी एक नाउन है, हम इसको यहाँ पे कॉमन नाउन माने कि प्रॉपर नाउन माने? ये ट्रिकी है, जो आंसर देगा तो जबरदस्त हो जाएगा, गौर से। हिज फादर, गिव मी अ रीजन व्हाई इट इज प्रॉपर। गुड, आंसर इज करेक्ट, माशाल्लाह सबके आंसर है, लेकिन हिज के साथ आया है, उसके पापा, और चूंकि हिज इज अ प्रॉपर तो पापा भी प्रॉपर हो गए। अगर होता बॉयज फादर, आ बॉयज फादर, तो फिर फादर क्या होता? आ बॉयज फादर, अगर ये ऐसा लफ्ज होता। शाबाश, आई एम सो प्राउड ऑफ यू। वैसे मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप इतनी जल्दी पिक कर लेंगे, तो ये मैं बहुत खुश हुई हूँ। ये आप सबके लिए, फॉर ऑल द स्टूडेंट्स हु आर पार्टिसिपेटिंग, उनके लिए ये देखे 3 स्टार्स, सो हैप्पी। मुझे तसल्ली होगी कि आप माशाल्लाह बात समझ रहे हैं, एक्सीलेंट। देखे, ओ चाइल्ड, अब ये लफ्ज चाइल्ड आया, चाइल्ड क्या है? कॉमन के प्रॉपर, और यहाँ पे टाइप भी बताएं। वन बीइंग कॉल्ड, मैं इसकी ना इंग्लिश करके डॉक्यूमेंट में डाल के भेज दूंगी आप लोगों को, ठीक है। मैं भूल गई हूँ यहाँ पे इंग्लिश का कॉलम ऐड करना। शाबाश, P5, एक्सीलेंट, ठीक है। ये जस्ट आप अभी अपनी जुबान में उर्दू या इंग्लिश में कॉन्सेप्ट समझ लें कि आपके सामने उर्दू का कोई लफ्ज आ रहा है, इंग्लिश का आ रहा है, तो आपके जेहन में आए कि अच्छा अरबी वाले इनको मार्फा ट्रीट करते हैं, बस, ठीक है। ऑलवेज बी केयरफुल बिकॉज दीज स्टेयर्स, अब ये लफ्ज आया दीज, क्या लग रहा है आपको? कौन से वाला? दिस, दैट, दीज, दोज, P3, एक्सीलेंट में नाहिल, ये क्लियर हुआ? दिस, वेरी गुड हाजरा, वेरी गुड, जबरदस्त, ठीक है। दीज, ठीक है, आर डेंजरस। बस ये, बस आपको एक छोटा सा मैंने एक देना था ताकि आपके जहन में हो कि चीजें कैसे चलती हैं। आए अब आज का हम अपने सबक का आगाज करते हैं, और आज हम पढ़ेंगे इसम मौरफ बिल्लाम, ठीक है। ये इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि एक इसमें मौरफ बिल्लाम क्या होता है, इसका मतलब क्या है। देखिए,
इसमें मौरफ बिल लाम का मतलब है लाम से मारफा बनाया हुआ। आपके सामने एक लफ्ज आएगा, आप उसको मारफा बनाएंगे किसके जरिए? लाम के जरिए, लाम के जरिए, ठीक है, लाम के जरिए आप उसको मारफा बनाएंगे। ये अब लाम क्या होता है, आया हम ये देखते हैं। जब किसी नकरा इस्म को मारफा के तौर पर इस्तेमाल करना हो तो अरबी में इस लफ्ज से पहले हमजातुल वसल और लाम लगा देते हैं, इसको लामे तारीफ कहते हैं। ये आप लोगों को आवाज आ रही है? सॉरी मुझे जाना पड़ गया था, प्लीज टाइप 1 जी। अच्छा, तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं इसम मौरफ बिल लाम, यानी एक ऐसा इसम जो एक लाम के जरिए हमने उसको मारफा किया हुआ है। आपके सामने कुछ अल्फाज आएंगे जो नकरा होंगे, उन नकरा को हम मारफा बनाएंगे। अब वो हम कैसे बनाएंगे, हम ये वो पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। उसमें बहुत अहम टर्म है और उसका नाम है लामे तारीफ। इसम मौरफ बिल लाम, यानी मौरफ का मतलब क्या होता है, पहले आपको मौरफ का मतलब बताऊं। मौरफ का मतलब होता है पहचान में आया हुआ, मार्फत में आया हुआ, ठीक है, आपकी जिसके बारे में एक शनाख्त हो जाए, नोन, ठीक है। यानी एक ऐसा इसम, जैसे मैंने आपके सामने लिखा बॉय, सिंपल लिखा बॉय, आपको नहीं पता चला, लेकिन जैसे मैंने दा बॉय लिखा तो इसका मतलब है कि अब मैं किसी स्पेसिफिक बॉय की बात कर रही हूँ, ठीक है। जैसे मैंने लिखा बॉय, ठीक है, इट कुड बी एनी, ठीक है, लेकिन जैसे ही मैंने दा लगाते हैं इंग्लिश का, दा बॉय, इसका मतलब है ये कोई ऐसा बॉय है जो अब हमारी पहचान में है। सिंपल बिल्कुल इंग्लिश वाला कॉन्सेप्ट। तो ये जो दा है ना, इसको अरबी जुबान में एक लाम के जरिए रिप्रेजेंट किया जाता है। एक लाम होता है जो हम अरबी जुबान के एक इसम पर दाखिल करते हैं। अब वो कैसे दाखिल करते हैं, आए मैं आपके साथ दाखिल करने लगी हूँ कि मैं आपके सामने ये लिखा वलादुन, ठीक है, वलादुन, तनवीन। अच्छा यहाँ पे बताऊं, ये जो तनवीन है ना, अरबी जुबान में ये एक नकरा की मोटी अलामत है, लेकिन हर तनवीन नकरा की अलामत तो जरूरी नहीं है, ठीक है। अब ये देखिए, ये वलादुन मीन्स अ बॉय, ठीक है, कोई लड़का। उर्दू में अगर लिखेंगे तो लफ्ज हमें कोई लगाना पड़ेगा, कोई लड़का, ठीक है। इंग्लिश करेंगे तो आप आ बॉय लिख लें या खाली बॉय लिख लें, एक ही बात है, लेकिन यूजली हम इंग्लिश में भी आ लिख लेते हैं साथ, ठीक है। कोई लड़का, आ बॉय। अब हम इस पे करने लगे जी लामे तारीफ। हम कहते हैं भी इस पे दा एंटर करें, इंग्लिश में दा एंटर किया तो दा बॉय हो गया। इस पे हम क्या करेंगे, हमें लामे तारीफ ऐड करना है। लामे तारीफ ऐड किया, लाम, ठीक। इसके व ला, अब लामे तारीफ जब भी आएगा ये लाम, वो तनवीन को खत्म कर देगा। यानी वो क्या करेगा, तनवीन को साकित कर देगा। साकित मीन्स एलिमिनेट कर देगा, तनवीन को रिमूव कर देगा, उसकी एक हरकत कर देगा। यहाँ पे वलादुन है, दमा तनवीन है, तो अब ये क्या हो जाएगा, तनवीन हट गई तो सिंगल हरकत रह जाएगी, वो क्या होगी, वलादु, ठीक है। अब ये जो लामे तारीफ है, ये देखें, ये है लाम के ऊपर साकिन होता है। मैं साकिन दोबारा अच्छा सा डालती हूँ। अच्छा, अब आप मुझे बताएं, आप ये लफ्ज पढ़ सकते हैं जो ये लफ्ज वजूद में आया है, जो लाम साकिन से शुरू हो रहा है, पढ़ सकते हैं? लाम साकिन से कोई भी वर्ड, ऐसा वर्ड नहीं पढ़ सकते, नहीं पढ़ सकते, शाबाश। इस सिचुएशन के लिए ना अब अरबी जुबान में एक और काम किया जाता है। देखिए, है ये लाम का, पहले मैं नाम लिख लूं ताकि आपको ये लाम याद हो जाए। लामे तारीफ, तारीफ कहते हैं ना, हम अक्सर कहते हैं भी आप अपनी तारीफ तो कीजिए, ठीक है, तारीफ तो कीजिए। यहां पे अब एक हमजातुल वसल आएगा, अलिफ नहीं कहना। अलिफ और हमजा में क्या फर्क है, हमजा विद एनी हरका और सकून, एंड अलिफ विदाउट एनी अलामत, ठीक है। ये फर्क जहन में रखना है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, अरबी जुबान वाले एक आपके सामने हमजा लगाएंगे, हमजा, उस हमजा को दे देंगे जबर, ठीक है। ये देखें, हमजा, हमजातुल वसल कहते हैं। इस हमजा का क्या नाम है, हमजातुल, हमजातुल वसल, ठीक है।
ये आपने करना। हमज़ातुल वस्ल का मतलब क्या है? इसका भी आगे कायदा हमने पढ़ना है, लेकिन मैं आज ही बता देती हूँ कि एक ऐसा हमज़ा होता है जो अपनी हरकत गिरा देता है। इसके पास कोई सिचुएशन आती है, ये फ़ौरन अपनी हरकत गिरा देता है। इसकी वजह होती है कि अगर इस अल वलद से पहले या इस हमज़ा से पहले कोई भी हर्फ आ जाता है ना, ये फ़ौरन अपनी हरकत गिरा देगा, ठीक है? इसमें मज़ीद तफ़सील हम अपनी अगली क्लास में करेंगे। लेकिन अभी बस आप ये याद कर लें कि एक लाम होता है जो एक लफ्ज़ को, एक इस्म को मारिफ़ा बनाता है, और वो लाम क्या करता है? वो तनवीन हटा देता है। उसके ऊपर वो लाम आपको साकिन के साथ भी नज़र आता है और बगैर साकिन के भी। मैं आपको बगैर साकिन की भी एक एग्ज़ाम्पल लिखवाती हूँ, ठीक है? लेकिन पॉइंट ये है कि वो पढ़ नहीं पाते, तो उसको पढ़ने के काबिल बनाने के लिए हमें ये हमज़तुल वस्ल ऐड करना पड़ता है, ठीक है? मैं आपसे पूछूँगी लामे तारीफ़ से पहले किस हर्फ़ का इज़ाफ़ा किया जाता है? तो आप कहेंगे हमज़तुल वस्ल का, ठीक है? नेक्स्ट क्लास में मैं रिव्यू में ये सवाल पूछूँगी आपसे। और लामे तारीफ़ क्या करता है? आप कहेंगे जी तनवीन को ख़त्म कर देता है। अच्छा, ये इतना पक्का कायदा है, कुछ कायदे मैं आपको कहती हूँ ना हमेशा, हमेशा, हमेशा वाले की कैटेगरी में आते हैं, वो ये है, लामे तारीफ़ और तनवीन कभी, कभी, कभी भी इकट्ठे नहीं आ सकते। इतना पक्का कायदा है, इसकी कोई इस्तिस्ना नहीं है, ठीक? इसको बिल्कुल पक्का याद कर लें। लामे तारीफ़ और तनवीन कभी इकट्ठे नहीं आ सकते। टाइप 1 इज़ क्लियर सो फार। जी, अब देखें, मैं आपके साथ अब ये करने लगी हूँ, मैं 2 अल्फ़ाज़ लिख के लाई हूँ, अब हम इनको करेंगे। ये आपके सामने तमर्रुन है, ठीक है? अब मैं इस पे लामे तारीफ़ दाख़िल करने लगी हूँ। चूँकि लामे तारीफ़ इकट्ठा बगैर पढ़ने के काबिल नहीं होता, तो हमज़ा हमें डालना ही डालना है, तो इसलिए मैं शुरू में पहले एक हमज़ा डाल लेती हूँ, ठीक? अब उसके बाद मैंने लाम डाला, लाम के ऊपर दिया सुकून, ठीक है? अब आगे ये कमर का पूरा वर्ड लिखा, लेकिन मैंने आगे तनवीन हटा दी, तनवीन की जगह सिंगल हरकत, सिंगल पेश, अल-कमर, ठीक है? अब आगे दूसरे लफ्ज़ पे, इसको मैं बनाने लगी हूँ। इसको कैसे करना है? अगेन हमज़ातुल वस्ल, लाम। अब देखिए इस लाम के ऊपर मैंने कुछ नहीं डाला। इस लाम के ऊपर कुछ नहीं आएगा। अब आप हैरान होंगे हैं कैसे पता चल रहा है? मैं आपको वजह बताऊँगी। पूरा आगे लफ्ज़ लिखा अ, शम्सुन ठहरे, पूरा लफ्ज़ लिखा, ठीक? शीन, मीम, सीन, ठीक है? और तनवीन हटा दी। शीन के ऊपर क्या है? ज़बर है। हमने ज़बर ही लिखना है, लेकिन उससे पहले मुझे इधर डालनी है तशदीद और फिर ऊपर डालना है ज़बर। अब आप कहेंगे हैं ये क्या काम हुआ? कि आपके पास ये लाम तो आया, ठीक है? देखिए लाम तो आया, लेकिन इस लाम पे मैंने कोई अलामत डाली है? कोई भी नहीं डाला। यहाँ पे मैंने इस्लाम पे क्या डाला था? सुकून। लेकिन यहाँ पे आके मैंने नहीं डाला। ये क्या माजरा है? ये एक कायदा है, लेकिन ये तजवीद का कायदा है। इसको ऐसा ग्रामर का नहीं कहते, लेकिन हम ग्रामर में इसलिए पढ़ते हैं ताकि हम ग्रामर सीख रहे हैं, हमें एक-एक लफ्ज़ की पहचान होनी चाहिए, एक-एक हर्फ की। अब ये कैसे पता चलेगा भई, कहाँ पे हम लामे तारीफ़ के ऊपर साकिन डालें और कहाँ पे लामे तारीफ़ को खाली रहने दें, उसके ऊपर कुछ ना डालें। और जो लफ्ज़ शुरू हो रहा है, शमसुन जैसे एक वर्ड है नकरा, नकरा वर्ड के शीन के ऊपर तशदीद डाल दें। ये हमें कैसे पता चलेगा? इसका बहुत आसान तरीका है, अरबी वालों ने, हमारे उलमा ने हमारे लिए बहुत आसानी की है। उन्होंने कहा कि जी आपके पास ना पूरे हरूफ़े तहज्जी में ना कुछ ग्रुप है, पार्टीज़ हैं। एक ग्रुप को नाम दे दें कमरी ग्रुप, कमरी, ये कमर निकला। एक को कह दें शमसी ग्रुप। यानी जो कमरी ग्रुप के हरूफ होंगे, उन पे जब भी आप लामे तारीफ़ दाखिल करेंगे, वो साकिन के साथ होगा, पढ़ने में आएगा। अल क पढ़ेंगे, अल कमर। देखिए, मेरे मुँह से लामे तारीफ़ का तलफ़्फ़ुज़ अदा हो रहा है हमज़तुल वस्ल से मिलके। लेकिन जब मैं शमसुन पे आती हूँ, अश-शम्सु, लाम तलफ़्फ़ुज़ में नहीं आ रहा, लेकिन लिखने में आ रहा है। सिम्बॉलिकली ये अलामती तौर पे वहाँ पे है। लेकिन हमज़तुल वस्ल को मैं शीन के साथ मिला के पढ़ रही हूँ और शीन को दे दी मैंने शद, ठीक है? अब हमें कैसे पता चलेगा? तो हम कहते हैं कि एक शमसी ग्रुप होगा, एक कमरी ग्रुप होगा। कमरी ग्रुप के अंदर जितने हरूफ आएँगे, उनके लाम पे हम साकिन डालेंगे और जो शमसी ग्रुप पे आएगा, उसका लाम साकिन रहेगा।
साकिन नहीं, सॉरी गलत किया, उसके लाम पे कुछ नहीं आएगा, बोलने में तलफ्फुज में नहीं आएगा, और उन शमसी हरूफ के से शुरू होने वाले अस्मा पे हम शद डाल देंगे। ठीक है, इसकी प्रैक्टिस करते हैं, मैं आपके साथ प्रैक्टिस करने लगी। वो हमें कैसे पता चलेगा, ये तो बड़ा मामला है कि अब हम बैठ के पूरे हरूफ तहजी में से कैसे याद करें, ये एक है। अब देखते हैं क्या करते हैं। मोरफ बिल्लाम के कवायद, किसी नकरा इसम को मारफा बनाने के लिए जब इस पर लामे तारीफ दाखिल करते हैं तो दरअसल क्वाइद का ख्याल करना पड़ता है। पहला कायदा, नकरा से मारफा बनाना हो तो कमरी और शमसी हरूफ का ख्याल करना है। देखिए, अब ये देखिए, मैंने अर्रहमान हूं, आप लोगों ने नोट किया कि यहाँ पे अर्रहमान के हमजा के बाद ये जो लाम है बिल्कुल खाली है। ये देखिए, लाम के ऊपर कोई अलामत नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है। और उनके बाद ये देखिए, ये जो रॉ है सब पे तशदीद, नून आ रहा है, तशदीद, ये सब शमसी हरूफ है। अब हमने कैसे याद करना मैं बताती हूँ। कमरी हरूफ वालों पे देखें, ये सारे नीचे मैंने कमरी लिखे हैं, इनका देखें सबके लाम साकिन के साथ, लामे तारीफ साकिन के साथ। ठीक है, ये अभी सिर्फ मुशाहिदा कीजिए, इसका भी हम टिप पढ़ेंगे। अब हम ये शमसी और कमरी हरूफ की पहचान करने लगे। ये देखिए, शमसी हरूफ ये है ता, सा, दाल, जा, रो, जा, सीन, शीन, सौद, जौ, तो, जौ, लाम, नून। या तो आप ये सारे इस तरह याद करें जी। दूसरी तरफ आपके पास ये है कि एक हरूफ कमरी है, ठीक है, आप उसके लिए जुमला याद कर लें, और जुमला बहुत आसान है। खौफे हक एक अजब गम है, इसके अंदर वो तमाम हरूफ आ गए हैं, खौ, वाओ, फा, हौ, कौफ, हमजा, काफ, आइन, जीम, बा, गाइन, मीम, हा, या। ये इन हरूफ से कोई भी इसम शुरू हो रहा होगा और उस पर अगर आपको लामे तारीफ दाखिल करना पड़ रहा है तो वो लामे तारीफ पे साकिन आएगा। टाइप 1 इफ क्लियर, टाइप H if it's hard to understand। समझ आया है लेकिन हार्ड है, आप H टाइप कीजिए। एंड टाइप 1 फॉर नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग। यस, थोड़ा सा हार्ड है, अभी हम प्रैक्टिस करेंगे फिर इजी हो जाएगा। ठीक है, अब मैं आपके साथ प्रैक्टिस करने लगी हूँ, ये करती हूँ यहाँ पे। ठीक है, इसकी प्रैक्टिस करती हूँ, लेकिन पहले हम दूसरा कायदा पढ़ लेते हैं, दूसरे कायदे के साथ साथ करते हैं। पहले आप ये देखें, आपके सामने ये लफ्ज लिखा हुआ है मुस्लिमुन, आपने देखा किससे शुरू हो रहा है, मीम से। किससे शुरू हो रहा है, मीम से। आए जुमला याद करते हैं, खौफे हक एक अजब गम है। आपने ये फैसला करना है मीम शमसी है या कमरी है। ठीक है, मैं आपके सामने वो टेबल खोलती हूँ ऊपर वाला, और आप मुझे बताएंगे। कमरी के लिए आप लिखेंगे Q और शमसी के लिए लिखेंगे S। ठीक है, ये मैंने आपके सामने खोला। आपको क्या लग रहा है, मीम किसके अंदर आ रहा है, कमरी या शमसी? कमरी, कमरी कैसे पता चला, किस लफ्ज के अंदर गम, गाइन मीम, गम। ठीक है, सबसे पहले आपने ये पहचान करनी है। कोई भी इसम आपके सामने आएगा, ठीक है, शाबाश साजदा, वेरी गुड जाकिरा। ठीक है, आपने देखना है वो किस ग्रुप का है। आपके सामने ये मुस्लिम आया, सबसे पहले आपने फैसला करना है कि भाई ये कमरी ग्रुप से शुरू हो रहा है या किसी शमसी हर्फ से शुरू हो रहा है, किस पार्टी का है। ठीक है, कि पीपल्स पार्टी का है या नून लीग का है। इस तरह आप समझ लें कि जैसे पार्टीज होती है ना, पॉलिटिकल पार्टीज, इस तरह हरूफ की भी दो पार्टीज हैं, एक शमसी पार्टी और एक आपकी कमरी पार्टी। ठीक है, आपको पता चल गया कमरी से शुरू हो रहा है, वेरी इजी। अब आप कहेंगे चलो जी अब हम बनाते हैं हमजातुल वसल, लाम उस पे हम लगाएंगे। ठीक है, अब आगे हम पूरा वो लफ्ज उस तरह लिखेंगे, और तनवीन आएगी कि नहीं आएगी? नहीं, शाबाश, ये हो गया क्लियर। आए अब नसब बनाते हैं। अगेन हमें वो पता चल गया, ये मेहनत आपको पहले में करनी है क्योंकि मीम ही है, अगेन वो सारा काम करेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों का मैं एक टेस्ट लेने लगी हूँ कि आप लोगों ने देखा कि ये मुस्लिमुन है, मुस्लिमुन का
یہ دو زبر کے بعد الف آیا ہوا ہے کیونکہ یہاں پہ دو زبر ہے، ٹھیک ہے، یہ قاعدہ ہے. آئیں ذرا اب اس کا معرفہ بناتے ہیں. حمزۃ الوصل، لام، ٹھیک ہے، لی. اس پہ تنوین آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ نو، ویری گڈ، نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، سب ایگری کر رہے ہیں، یعنی سنگل حرکت آئے گی. کون سی حرکت آئے گی؟ زبر. اب آپ مجھے بتائیں، جب فتح، زبر دو زبریں نہیں آ رہی، دو فتح نہیں آ رہی، تو ٹیکنیکلی کہ یہاں پہ مجھے اضافی الف لگانا چاہیے کہ نہیں لگانا چاہیے؟ اضافی الف کا قاعدہ کس کے ساتھ مخصوص ہے؟ دو زبر کے ساتھ، دو فتح کے ساتھ. تو یہاں پہ جب تنوین ہی نہیں رہی، دو زبر ہی نہیں ہے، تو الف کا اضافی الف لگے گا؟ ٹیکنیکل بتائیں. سب بہنوں کے جواب چاہیے مجھے. ذاکرہ، سجدہ، طہورا. نہیں. کیوں؟ بھی دو زبر ہی نہیں ہے. جب دو زبر ہی نہیں ہے تو الف کہاں سے آیا؟ تو ہم کہیں گے جی مسلم، بس الف نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، اس طرح اگر آپ ٹیکنیکل چلیں گے نا، قواعد کو یاد رکھنا مشکل نہیں ہوتا. میں آپ کو سیدھا سیدھا یہ قاعدہ بتا دوں کہ ہاں جی اب یہ یاد کریں، تو اکثر لوگ بےچارے کنفیوز ہوتے رہتے ہیں. تو میں کہتی ہوں کہ ذرا سا سمجھ کے کر لیں. ایک قاعدہ سمجھ لیا اچھی طرح، چار قاعدے سمجھنے کی، یاد کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، شاباش. دیکھیں آپ لوگوں نے خود کہا ہے کہ میں آگے الف نہ ڈالوں، یہی بات میں نے اوپر لکھی ہے. جب لام تعریف داخل کرتے ہیں تو ان کی تنوین کو ساکت یعنی تنوین ختم کر دیتے ہیں، اور حالت نصب میں اب اضافی الف نہیں آئے گا. اور وہ آپ کو کلیئر بھی ہو گیا کہ کیوں نہیں آئے گا. جب دو زبر ہی نہیں آ رہی، وہ تو دو زبر کے ساتھ مخصوص ہے. اب آ جائیں یہاں پہ کرتے ہیں ال. ٹھیک، یہ دیکھیں سمپل، مسلمی. ٹھیک ہے، المسلمی. آئیں اب اس کا ترجمہ کرنا ہے. ترجمہ ہم نے ساتھ ساتھ لکھنا ہے. مسلمن، نکرا. نکرا کے لیے میں نے آپ کو کیا کہا تھا؟ کوئی نہ کوئی آپ کو علامت کے ساتھ لکھنا ہے. تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کوئی مسلمان. ٹھیک ہے، انگلش میں آپ کریں گے تو کیا لکھیں گے؟ آ مسلم. ٹھیک ہے، شاباش. جو آپ میں سے انڈین بردرز اینڈ سسٹرز ہیں وہ آ لکھ لیں. ان کے لیے بہت آسانی ہے، انگلش والوں کے لیے اور عربی والوں کے لیے. اردو والوں کو تھوڑا سا مشکل لگتا ہے، لیکن اٹس اوکے، ہم اتنی پریکٹس کریں گے یہ بھی ہو جائے گا. اب میں المسلموں کا کیا ترجمہ کروں گی؟ اردو والے بتائیں پہلے. انگلش میں کیا ہوگا؟ چلیں انگلش میں بتائیں کیا ہوگا. شاباش، دا مسلم. ٹھیک ہے، اب میں اگر کہوں گی جی مجھے اردو میں لکھنا ہے تو اردو میں کیا لکھوں گی؟ خالی مسلمان. ٹھیک ہے، یعنی اردو میں میرے پاس نکرا کی لامت ہے. ٹھیک ہے، تو بس میں نکرا کی لامت کاٹ دوں گی نا، تو وہ میرا معرفہ بن جائے گا. ٹھیک ہے، مسلمان، بس یہ لکھ دوں گی. ٹھیک ہے، ٹائپ 1 اف اٹ از کلیئر. اور دیکھیں یہ پریکٹس سے آئے گا. ٹھیک ہے، میں آپ کو اس کی ایکسرسائز دوں گی. اگلی کلاس میں نیا سبق نہیں پڑھاؤں گی، ہم اس کی بہت اچھی پریکٹس کریں گے. اور پھر میں انشاءاللہ تعالیٰ 2 سورہ بھی لے کے آؤں گی، اس پہ بھی ہم اسم کے 4 پہلوؤں کی پریکٹس کریں گے. جی پلیز کیری آن، کوشچن ضرور پوچھیں. آپ لکھیں، میں تب تک اگلا کرتی ہوں. یہ دیکھیں ابھی آگے آئے گا، یہ بھی غیر منصرف نہیں ہے، وہ بھی ہم آگے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. المسلم، المسلمہ، المسلمی. یہاں پہ آپ نے دیکھیں مسلمن ورڈ کو دیکھنا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں مسلمن جو ایک نکرہ ورڈ ہے وہ منصرف ہے کہ غیر منصرف ہے؟ سب سے پہلا سوال میں ناہد آپ بتائیں. مسلمن نکرہ سوری منصرف ہے کہ غیر منصرف ہے؟ منصرف ہے نا. شاباش. تو ہم نے جب ال داخل کیا تو اس کی تنوین ال نے ساکت کی ہے. ٹھیک ہے، وہ غیر منصرف نہیں ہوا، اس کی اصل منصرف ہی ہے. یہ ال کی شرائط ہے کہ وہ تنوین برداشت نہیں کرتا. وہ کہتا بھائی میں ڈبل حرکتیں برداشت نہیں کروں گا. اس کو اس سے لینا دینا ہی نہیں ہے کہ جو اس کے سامنے اسم ہے وہ 2 پیش ہیں، 2 زبر ہیں یا 2 زیر ہے. اس کا ایک کام ہے لام تعریف کا، آئے گا اور تنوین ہٹا دے گا بس. ٹھیک ہے، تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ اب اس کی تنوین ختم ہوگی تو یہ غیر منصرف ہو گیا. نو، یہ بالکل ڈفرنٹ کانسیپٹ ہے.
تنوین نہیں ہے تو اس کی تو بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں. اس میں سے ایک وجہ آپ یہ پڑھ رہے ہیں کہ یہ معرف باللام ہے. ٹھیک ہے, لام تعریف داخل ہوا. ایک اور وجہ ہے, بہت سی وجوہات نہیں ہے, ایک اور وجہ ہے, بلکہ دو وجوہات اور ہیں جو آپ انشاءاللہ تعالیٰ آگے جا کر پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ اگر المسلم, اگر یہ ورڈ اب آپ کو قرآن پاک میں آپ تلاوت کے دوران دیکھتے ہیں تو اب آپ کو فوراً پہچان ہو جائے کہ اچھا شروع میں المسلم یہ معرفہ اسم ہے. ٹھیک ہے, اس طرح ہم پہچانیں گے. آئیں اب ہم اس نفسن پہ ایڈ کرتے ہیں. الحمدللہ کلیئر ہو گیا کہ نفسن پہ دیکھا. اب آپ نے سب سے پہلے دیکھا یہ کس سے شروع ہو رہا ہے, نون سے. نون سے شروع ہو رہا ہے, ہم نے لام تعریف داخل کرنا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ شمسی گروپ ہے یا قمری گروپ ہے. آئیں ذرا فیصلہ کرتے ہیں. دوبارہ آتے ہیں, پہچانے جی کون سا گروپ ہے, شمسی یا قمری میں سے. نون کس کے اندر آتا ہے, قمری. قمری ہے, قمری کیسے, غور سے دیکھیں. نون خوف حق ایک عجب غم ہے, اس کے اندر کہیں آپ کو نون نظر نہیں آ رہا, یہ ہے شمسی. ٹھیک ہے, میں نے کبھی بھی یہ شمسی حروف یاد نہیں کیے, لیکن اگر آپ میں سے کوئی ماشاءاللہ جینیس ہے وہ اس کو یاد ہو جاتے ہیں, ویل اینڈ گڈ. میں نے ہمیشہ یہ بس ایک جملہ یاد کر لیا اپنے دماغ میں, اس کو اچھی طرح بٹھا لیا, تو جب میں بولتی ہوں خوف حق ایک عجب غم ہے, مجھے کہیں نون نظر نہیں آتا بولتے ہوئے اپنے تصور میں کہتی ہوں بس وہ شمسی ہو گیا. ٹھیک ہے, میری یہ پہچان ہے, شمسی ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ نظر آ رہا ہے. جب شمسی ہے تو ہم کسا کرتے ہیں لام تعریف داخل, اس کا طریقہ کار یہ ہے, لام تعریف پہ کوئی بھی علامت نہیں آئے گی. ٹھیک ہے, آگے پھر ہم کیا کریں گے, پورا لفظ لکھیں گے نف. ٹھیک, نون. نون پہ کیا کریں گے, چونکہ شمسی حرف ہے تو کیا ہو جائے گا, تشدید آ جائے گی, یہ تشدید ڈالنی مسٹ. اور نون پہ وہی زبر, بس زبر آ گئی. فا پہ ساکن تھا, ساکن ہی رہے گا. سین پہ دو پیش تھے تو سنگل ہو گیا, النفس. ٹھیک ہے, شاباش. اب ہم یہ کریں گے اگین. ٹھیک, میں یہاں پہ نا سب پہ کر لیتی ہوں تاکہ آگے پھر ہم آسان ہو جائے گا. ٹھیک, آئے اس کو دیکھتے ہیں. النفس. ٹھیک ہے, میں نے بس تنوین ہٹائی, الف نہیں آئے گا. ٹھیک, یہ دیکھیں تشدید ڈالنی ہے, شد ضرور ڈالنی ہے آپ نے. النفسی. ٹھیک ہے, نفس کا مطلب ہوتا ہے جان. اگر میں کہوں اس کا ترجمہ کیا ہوگا, بتائیں, کون بتائے گا, اردو والے. انگلش میں تو آپ لوگ ایزی کر لیں گے. نفسن کوئی جان. ٹھیک, یا کوئی نفس, آپ نفس کی اردو نفس بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یا ایک جان, کوئی جان, کسی جان, یہ اب آپ اپنے اپروپریٹ ورڈز یوز کر سکتے ہیں. شاباش. اور یہاں پہ ہم کیا لکھیں گے, خالی. بس جو بھی آپ نے یہاں پہ نکرہ کی علامت رکھی ہے اردو کے نکرہ کا ترجمہ کرتے ہوئے, بس اس نکرہ کی علامت کو آپ نے معرفہ میں نہیں لکھنا اردو ترجمہ کرتے ہوئے. ٹھیک ہے, بس یہ یہاں تک بات کلیئر. یہاں تک کلیئر ہے تو میں اگلے قاعدے پہ چلوں. اگلا قاعدہ بہت چھوٹا سا ہے لیکن پڑھانا ضروری ہے. ٹائپ 1 اف یس. جی ٹھیک. اچھا, اگلا قاعدہ. اب دیکھیں, ہم نے تو ابھی تک تنوین والے دیکھے نا. اگر ہمارے پاس کوئی غیر منصرف اسم آ جائے, جیسے بھی مناہل کوئی انٹرسٹ تھا کہ بھی غیر منصرف اسم اگر آئے تو پھر کیا سچویشن ہوگی. غیر منصرف اسما پر جب لام تعریف داخل کرتے ہیں تو ان کے ساتھ سچویشن کیا ہوگی, وہ اب ہم دیکھنے لگے ہیں. دیکھیں, آئیں لام تعریف پہلے دیکھتے ہیں. آپ نے دیکھا میم سے شروع ہو رہا ہے. میم کس کا ہے, قمری کے شمسی, قمری. تو لام پہ کیا ڈال دوں, ساکن. ٹھیک, اچھا جی. اب آپ بتائیں, غیر منصرف اسما پہ تو پہلے سے ہی تنوین نہیں ہوتی. ہوتی ہے کوئی تنوین, نہیں, تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. المساجد ہو گیا. نصب میں ان کے پاس پہلے سے کوئی الف نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, وہ تب بھی بڑے سکون سے, میں سب پہ نا یہ ڈال لیتی ہوں. ٹھیک ہے, اچھا. اب یہ کیا کرتے ہیں, ان کے پاس تب بھی کچھ نہیں ہوتا.
ٹھیک ہے، یہ بھی اسی طرح ہو گیا. ٹھیک ہے. اب لام تعریف کہتا ہے بھئی یہ کیا بات ہوئی. وہ بچارے جو منصرف اسما تھے، ایک وہ کیا کرتا ہے جب لام تعریف ان کی زندگیوں میں داخل ہوتا ہے، ایک تو ان کی تنوین ختم کر دیتا ہے. پھر حالت نصب میں ان بچاروں کے پاس ایک الف ہوتا ہے، وہ خود ہی جب تنوین نہ رہی تو بچارہ الف کیسے آئے گا. تو یہ غیر منصرف اسما نا بہت خوش ہو رہے تھے کہ واہ واہ واہ، یہ لام تعریف کا ہم پہ نا کوئی اثر نہیں ہوگا، نہ ہم تنوین والے ہیں نہ ہمارے پاس الف ہوتا ہے، یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. پھر لام تعریف نے بھی کہا کہ میں تو لام تعریف ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے میں آؤں اور اپنی کچھ ہلچل نہ ڈالوں، آخر میری بھی تو کوئی ویلیو ہے نا، میرا ہونا بھی میٹر کرتا ہے. ٹھیک ہے، رفع نصب میں تمہارے پاس کچھ نہیں ہے. تو لام تعریف نے بھی غیر منصرف اسما کو کہا کہ میں آؤں گا اور تم لوگوں کی جڑوں میں بیٹھ جاؤں گا. ٹھیک ہے. اس نے کہا ہے حالت جر میں آ کے ان کے ساتھ کیا ہوگا، یہ ہو جائے گا، اس کی جڑ میں ہی بیٹھ جائے گا اور ان کو زیر کر دے گا. جڑ میں بیٹھ کے ان کی زبر کو زیر کر دے گا. یہ دیکھیں، اب غیر منصرف اسما پر جب لام تعریف داخل کیا جاتا ہے تو وہ حالت جر میں، یہ دیکھیں، کسرہ قبول کرتے ہیں. یاد ہے جب پہلے دن آپ کو میں نے غیر منصرف اسما پڑھائے تھے، میں نے کہا ان کی صرف دو استثنا ہیں جو آپ آگے جا کر پڑھیں گے، اس میں سے آج آپ نے یہ پہلی پڑھ لی ہے ایکسیپشن، کہ کب قبول کرتے ہیں حالت جر میں زیر، جب ان پہ لام تعریف داخل ہو. ٹھیک، یہ قاعدہ ہے، یہ بھی پریکٹس سے ہوگا. آئیں اس کا ترجمہ کرتے ہیں. مساجدو، مسجد کی جمع ہے. اس کا اگر میں کرنا چاہتی ہوں نکرہ ترجمہ، اور میں اس کے ساتھ کلاس کا اختتام کروں گی، باقی ہم اگلی کلاس پہ پڑھیں گے. تو مسجدیں، مسجدیں کہتے ہیں، تو اردو میں نکرہ کی علامت ہم کیا لگائیں؟ کیا لگتا ہے؟ کوئی، کسی، کچھ، چند، بعض. کون سا لفظ چوز کروں؟ جو آپ کہیں گے وہی لکھ لوں گی. کوئی، کچھ، بعض، چند. کچھ کر لیتے ہیں. کچھ مسجدیں. ٹھیک، اپروپریٹ بھی کچھ لگ رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اور جب میں ان کی اردو میں معرفہ کی اردو لکھنی ہوگی تو بس میں لفظ کچھ کاٹ دوں گی، جو بچ جائے گا وہ کیا ہوگا؟ مسجدیں. ٹھیک ہے. شاباش. بس یہ آپ کا ٹاپک ختم ہو گیا. غیر منصرف اسما پر جب لام تعریف داخل کرتے ہیں تو وہ حالت جر میں کسرہ قبول کرتے ہیں. یہ بات تھی. یہاں تک کوئی سوال؟ چلے، میرا ایک سوال ہے آپ لوگوں سے. آپ کے سامنے یہ لفظ لکھا میں نے، محمد. آپ بتائیں کہ یہ تنوین والا حرف اسم نکرہ کے معرفہ، کیونکہ ہمارے پیارے نبی کا نام ہے. سوال ہے، سوچ کے جواب دینا ہے. 1 سیکنڈ لے لیں پر سوچ کے جواب دینا ہے. معرفہ مینس ہوتا ہے پراپر، اور کامن ناؤن کے لیے ایکسیلنٹ، ماشاءاللہ. وجہ بتائیں، وجہ. اگر معرفہ ہے تو کون سے والی ٹائپ ہے 1 سے لے کے 7 تک؟ میں آپ کے پاس اوپر چلی جاتی ہوں، آپ اس میں سے ٹائپ پہچانے. یہ لیں، علم، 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 B1. ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ. سب کے آنسر درست. تو آپ لوگوں نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے، اپنی ججمنٹ کا استعمال ہمیشہ کرنا ہے کہ جدھر تنوین نظر آئے وہ ساری تنوینیں علم نہیں ہوں گی. وہاں پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر حامد آ گیا جو کسی کا نام ہے، ٹھیک ہے، محمد آ گیا اگر وہ کسی کا نام ہے، تو پھر آپ اس ٹائم پہ کہیں گے علم ہے. ٹھیک ہے. ہر تنوین والا لفظ آپ کا نکرہ نہیں ہوگا. اور یہی بات میں نے سب سے اوپر پہلی پیج پہ کی بھی تھی، لیکن میں نے کہا تھا بتاؤں گی اینڈ پہ. ٹھیک ہے. یہ بات میں نے کی بھی تھی. اس میں نکرہ کے آخری حرف پر عموماً تنوین ہوتی ہے، عموماً ورڈ یوز کیا ہے. ولدن، قمرن، شمسن. استثنا کہتے ہیں ایکسیپشن. اس میں علم. اب اس میں علم پہ تنوین ہو، لیکن اگر آپ کو پتہ ہے وہ کسی شخص کا نام ہے یا کسی لڑکی کا نام ہے، ٹھیک ہے، تو وہ تنوین کے ساتھ بھی معرفہ ٹریٹ ہوتے ہیں کیونکہ وہ علم ہوتے ہیں.
क्लियर? माशाल्लाह, ये तो आप सबको क्लियर था। आई होप एवरीथिंग इज क्लियर। टाइप 1, अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछिए, इसलिए आप इसकी एज मच एज प्रैक्टिस कीजिए, सवालात पूछिए अगली क्लास में आने से पहले, और इस एक्सरसाइज को जरूर कीजिएगा। ये एक्सरसाइज में आपके सामने देखें, उन्होंने मश्क नंबर 5 में लिखा हुआ है कि आपने मश्क नंबर 4 में जितने अल्फाज दिए गए हैं ना, मश्क नंबर 4 अलिफ में, यानी आपने मश्क नंबर 5 भी जो आप 4 करके आए हैं ना वही करना है। उसमें उन्होंने कहा है कि जितने अल्फाज दिए गए हैं अब इनकी 36 शक्लें बनाएं, 18 शक्लें नकरा की, 18 शक्लें मारफा की। ये बाप की प्रैक्टिस है और प्लीज इसको कीजिएगा। और साथ आप लोगों ने यहाँ पे इन्होंने तर्जुमे का नहीं लिखा, लेकिन जिस तरह मैंने आपको तर्जुमा बताया ना, आपने तर्जुमा भी लिखना है साथ, ठीक है? आपने ये करना है, जैसे मैंने आपके सामने एक एक्सपेरिमेंट ये करके लाई हूँ, ठीक है? ये आपके साथ आपने नकरा का कॉलम आप बेशक अलग-अलग बना सकते हैं। मुमिनुन, मुमिनन, मुमिनिन, यहाँ पे क्या करेंगे? कोई मोमिन या कोई ईमान वाला, मुमिनानी, मुमिनैनी, मुमिनैनी, कोई दो ईमान वाले या कोई दो मोमिन, ठीक है? मुमिनूना, मुमिनीना, मुमिनीना, कुछ ईमान वाले, ठीक है? या कुछ मोमिनीन, जिस तरह आपको उर्दू आसान है। मारफा आपने ख्याल करना है, मीम से शुरू हो रहा है, कमरी हर्फ है, तो आपने अल को बहुत ध्यान से दाखिल करना है, ठीक है? फिर आपने उसका तर्जुमा क्या करना है? अगर वहां पे जो आपने कोई लिखा है तो बस उस नकरा की लामत को काट के यहाँ पे लिख दे, खाली मोमिन, दो मोमिन, और यहाँ पे लिखेंगे ईमान वाले, या मोमिन लिख के ब्रैकेट में जमा लिख दे, ठीक है? इस तरह आप लोगों ने इसका तर्जुमा भी लिखना है साथ। आप तर्जुमा करेंगे, आप एक्सरसाइज करेंगे, आपको कुछ ना कुछ मुश्किलात आएंगी, मैं और मुझे वहां से ही पता चलेगा कि जो स्टूडेंट सवाल पूछ रहा होगा तो मुझे समझ आ जाएगी कि ये लोग एक्सरसाइज करके आए हैं, क्योंकि ये हो नहीं सकता कि एक्सरसाइज करते हुए आपको सवाल ना आए। आएंगे, मैं इंशाल्लाह ताला अगली क्लास में आपको जवाब दूंगी। आपके पास पूरे 2 दिन है ये एक्सरसाइज करने के, इसको सॉल्व कीजिएगा। नीचे इनका जीम भी करना है, बे भी करना है, जो आपकी मश्क नंबर 4 में दिया हुआ है वो सारी एक्सरसाइज आपने मार्फा के साथ भी करनी है, ठीक? क्लियर? बहुत माजरत कि आज मैंने आप लोगों का टाइम ऊपर लिया, इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम ऐसा नहीं होगा। चलिए मैं क्लास का इख्तिताम करती हूँ। कोई भी सवाल हो प्लीज ब्लॉग पे पूछिए या मुझे व्हाट्सएप पे पर्सनल मैसेज कर दें, उन चीजों को एड्रेस मैं अगली क्लास में आके सबसे पहले करूंगी, ठीक? सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।